بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. أعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. معزز والدین، عزیز طلباء اور طالبات، دیگر سامعین واجب الاحترام، سورۃ المائدہ 2 رکوع ہم نے مکمل پڑھ لیے ہیں. اب ہم سورۃ المائدہ کا رکوع نمبر 3 شروع کر رہے ہیں. تو آئیے آپ بھی میرے ساتھ پڑھنے میں شامل ہو جائے. سے سورۃ المائدہ کا رکوع نمبر 3 شروع ہو رہا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَلَقَدْ أَخَذَ اللَّهُ وَلَقَدْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ بني إسرائيل ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم اثني منه میم ساپش مس نون یا زبر نئی منهم اثني عشر نقيبا وقال الله إني معكم وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة أقمت
मीम सौद पेश मुस और जबर सौ अक़म्तुमुस्सलाता लइन अक़म्तुमुस्सलाता व आतैतुमुज़्ज़काता व आतैतुमुज़्ज़काता व आमनतुम बिरुसुली व आमनतुम बिरुसुली व अज़्ज़रतुमूहुम वअज़्ज़रतुमूहुम वअक़रदतुमुल्लाह वअक़रदतुमुल्लाह क़र्दन क़र्दन हसनल लउकफ्फिरन्न क़र्दन हसनल हसनल नून को लाम के साथ मिलाएंगे हसनल उकफ्फी उकफ्फिरन्न हसनल उकफ्फिरन्न अन्कुम सय्यिआतिकुम वला उदखिलन्नकुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अन्हार फमन कफर बअद ज़ालिका मिनकुम फ़क़द ضل سواء السبيل فبما نقضهم ميثاقهم فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلمة عن مواضعه عن مواضعه
वनसूं हज़्ज़म मिम्मा ज़ुक्किरू बिही वनसूं हज़्ज़म मिम्मा ज़ुक्किरू बिही वला तज़ालु तत्तलिउ अला खाइनतिन मिनहुम इल्ला क़लीलन मिनहुम फ़अफ़ु अन्हुम वस्फ़ह इन्नल्लाह युहिब्बुल मुहसिनीन इन्नल्लाह युहिब्बुल मुहसिनीन व मिनल्लज़ीना क़ालू इन्ना नसारा अख़ज़ना मीसाक़हुम फनसूं हज़्ज़म मिम्मा ज़ुक्किरू बिही ज़ुक्की ज़ाल काफ पेश ज़ुक काफ ज़ेर की ज़ुक्किरू बिही फ़अग़रैना बैनहुमुल अदावता हुमुल अदावता वल बग़दाअ इला यौमिल क़ियामह वसौफ़ युनब्बिउ वसौफ़ युनब्बिउहुमुल्लाहु वसौफ़ युनब्बिउहुमुल्लाहु बिमा कानू यस्नऊन। सामीन मोहतरम, सूरतुल माइदा का रुकू नंबर 3 ये बड़ा रुकू है। इसके हम 2 हिस्से करेंगे। पहला हिस्सा यहां तक इसका मुकम्मल हो गया। दूसरा हिस्सा हम अब अगले सबक में शुरू करते हैं। मैं उम्मीद करता हूं आप इसको गौर से सुनेंगे और याद भी करेंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सब को कुरान करीम को सीखने की, समझने की, इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम।
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. सामीन मोहतरम, यहाँ से सूरतुल माइदा का रुकू नंबर 3 का बकिया हिस्सा शुरू हो रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अहलल किताबी या अहलल किताबी क़द जाअकुम क़द जाअकुम रसूलुना रसूलुना युबय्यिनु लकुम युबय्यि या पेशयू बा या जबर बैज या जिरगी युबय्यिनु लकुम युबय्यिनु लकुम कसीरम मिम्मा कुंतुम कसीरम मिम्मा कुंतुम मिम्मा कुंतुम तुख्फूना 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 मिनल किताबी मिनल किताबी तुख्फूना मिनल किताबी वयअफू अन कसीर क़द जाअकुम मिनल्लाहि क़द जाअकुम मिनल्लाहि यहां पर गुन्ना करेंगे कुम मिनल्लाहि नूरुन व किताबुम मुबीन। नूरुन व किताबुम मुबीन। यहदी
बिहिल्लाहु, इसमें जलालत अल्लाह कलाम बारीक होगा। यहदी बिहिल्लाहु, बिहिल्लाहु मनित्तबा, मनित्तबा रिضवानहु, रिضवानहु सुबुलस्सलामी, सुबुलस्सलामी, सुबुलस, लाम सीन जबर लस, सीन जबर सा, सुबुलस्सलामी वयुखरिजुहुम मिनज़्ज़ुलुमाति, वयुखरिजुहुम मिनज़्ज़ुलुमाति, हा को मीम मुशद्दद के साथ मिलाकर गुन्ना करेंगे। वयुखरिजु हुम मिनज़्ज़ुलुमाति इलन नूरी, इलन नूरी बिइज़्निही, बिइज़्निही वयहदीहिम इला सिरातिम मुस्तकीम। इला सिरातिम मुस्तकीम। लक़द कफ़रल्लज़ीना, लक़द कफ़रल्लज़ीना क़ालू इन्नल्लाह हुवल मसीह इब्नु मरियम, क़ालू इन्नल्लाह हुवल मसीह इब्नु मरियम कुल फमन यमलिकु, कुल फमन यमलिकु मिनल्लाहि शैअन, शैअन इन अरादा, इन अरादा अन युहलिकल मसीह इब्न मरियम, अन युहलिकल, काफ को लाम के साथ मिलाएंगे,
युहलिकल मसीह अब्न मरियम व उम्महू व मन फिल अर्दी व मन फिल अर्दी जमीआ वलिल्लाहि वलिल्लाहि मुल्कुस समावाति वलिल्लाहि मुल्कुस समावाति वल अर्दी वमा बैनहुमा वमा बैनहुमा यख्लुकु यख्लुकु मा यशा वल्लाहु वल्लाहु अला कुल्ली शैइन कदीर। वल्लाहु अला कुल्ली शैइन कदीर। वक़ालतिल यहूदु वक़ालतिल यहूदु वन्नसारा वन्नसारा नहनु नहनु अब्नाउल्लाहि नहनु अब्नाउल्लाहि व अहिब्बाउहु وأحباؤه أحباؤه قل فلم يعذبكم بذنوبكم युअज़्ज़िबु या पेश यू आइन जाल जबर अज़ जाल ज़ेर ज़ी युअज़्ज़ि बा पेश बु युअज़्ज़िबु काफ मीम पेश कुम गुन्ना करेंगे यहाँ पर युअज़्ज़िबुकुम बिज़ुनूबिकुम बल अंतुम बशरुम मिम्मन खलक बल
أنتم بشر ممن خلق يغفر لمن يشاء يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء ولله ملك السماوات والأرض ملك السماوات والأرض وما بينهما وإليه المصير يا أهل الكتاب يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل تا دو زیر میم تم میم زیر می نور را زبر نر مینر را پشرو فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير من بشير ولا نذير فقد جاءكم بشير ونذير
बशीर व नज़ीर। वल्लाहु वल्लाहु अला कुल्ली शैइन क़दीर। वल्लाहु अला कुल्ली शैइन क़दीर। सामीन मोहतरम, सूरतुल माइदा का रुकू नंबर 3 यहाँ पर मुकम्मल हो गया है। आप इसको गौर से सुने और याद भी करें। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सब को कुरान करीम को सीखने की, समझने की, इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون